खुदा उनका शुक्र करते हैं, उसके नाम की तारीफ करते हैं, उसके नाम की सताइश करते हैं, क्योंकि वो भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं तो उसने हमें आज फिर मौका दिया कि उसकी हजूरी में आए, उसकी हजूरी में आकर जमा होकर उसके नाम को बढ़िया सकें। हालेलुया। उसका शुक्र अदा करना शुरू करें मेरे अज़ीज़ों, उसका शुक्र अदा करें। उसने हमें सेहत दी है, उसने हमें तंदुरुस्ती दी है, उसने हमें ये नेमतें बरकतें बख्शी हैं, उसने हमारी औलाद को बहाल किया है। हालेलुया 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 हालेलुया। सबसे बढ़कर इस कोरोना की जो चौथी वेव है उसमें हमें महफूज रखा है। हालेलुया। उसने हमें निकालना शुरू कर दिया इससे। हालेलुया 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 हालेलुया। रबरा सिंदरो रोमा शपला रबरा बरा तिहिली रिबिरी बिरी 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 तोला बाहुबा सिगरा बरा बरा बरा। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। हालेलुया। रब्बा बरा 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 हे बरा सिंदरा बरा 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 तातारा बरा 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 तिहिली रिज़का हवा शक्कला बरा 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 तिहिली बिरी बिरी दम बरा बरा। हालेलुया। रबा सिकोला रज़ंदरा बरा बरा बरा। इन अजीजों के लिए खुदा तेरा शुक्रिया अदा करते हैं जो इस वक्त हाज़िर जमात कलीसिया है, ऑनलाइन कलीसिया के लिए खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं जो हमारे साथ इस वक्त शामिल है। हालेलुया। ओ यस लॉर्ड हालेलुया। आज तू एक एक को बरकत देना, एक एक को अपने मसर से भर देना। हालेलुया। ताकि लोग जाने कि तू जिंदा मसीह खुदावंद है, तू जिंदा मसीह खुदावंद है। हालेलुया हालेलुया। तू अपनी मुट्ठी को खोलता है, जानदारों को सैर करता है, सैर करता है। हालेलुया। हमारा पूरा अमान है, हमारा पूरा यकीन है कि आज तू हमें हालेलुया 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 उस खुराक से सैर करेगा। हालेलुया। जो अज़ली है, हालेलुया, जो अज़ली है। हालेलुया। इन मेहमानों के लिए, खुदा के खादमों के लिए खुदा हम मिलकर तेरा शुक्रिया अदा करते हैं जिनको आज की शाम तूने हमारे दरमियान में उतारा है। हालेलुया। ये तेरा फजल है, ये तेरा फजल है जो हम पे ठहरा हुआ है। हालेलुया। तू अपने खादमों के वसीला से हमें आज बरकत देना चाहता है, हम इस बात के लिए तैयार हैं। हालेलुया। रका रका हे बरा सिंदरो बाबा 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 रजीला रज़ता तिहिली रिज़क़ राजारा। तेरा शुक्र तेरा शुक्र तेरा शुक्र तेरा शुक्र करते हैं। थैंक यू जीसस। जो कुछ भी आने मांगा है तेरे नाम के वसीला से मांग लेते हैं। आमीन आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज की शाम मैं पास्टर जवेद भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी तरफ से और मेरे घराने की तरफ से आप सबको बहुत बहुत आज का सलाम, धन्यवाद, नमस्ते, जय जयकार और खुदावंद में आप सबकी सलामती। मेरे अजीजों, इस मीटिंग के वसीला से तरह तरह की मुअज़्ज़त, तरह तरह की गवाहियाँ आ रही है, तरह तरह के लोग शिफा पा रहे हैं, तरह तरह के लोग उन मुसीबतों से जो गिरे हुए थे, जिनके खानदानों में प्रॉब्लम थी, यीशु के नाम से, उसके नाम के वसीला से शिफा पा रहे हैं। हालेलुया हालेलुया। मेरे अजीजों, अगर इस मीटिंग को आप दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो आज आप इस बरकत में शामिल हो जाते हैं। ये आपका फर्ज बनता है कि आप इस खिदमत में अगर हिस्सा लेना चाहते हैं तो मेरे अजीजों, इस कलाम को, इस मीटिंग को दूसरे लोगों तक फैलाएं ताकि आप अपना हिस्सा अदा कर सकें। हालेलुया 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 हालेलुया। हम खुदा उनको वेलकम करेंगे जोरदार तालियों के साथ। हालेलुया। वो जिंदा है, उसकी कब्र खाली है। हालेलुया। वो जिंदा खुदा, आज तक किसी ने दावा नहीं किया जिसकी कब्र खाली है, जिसकी हम परस्तिश करते हैं, जिसकी हम पूजा करते हैं। हालेलुया हालेलुया। हम उसको ए अब्बा, ए अब्बा, ए बाप कहकर पुकार सकते हैं। किसी मजहब में आज तक नहीं है कि इतना करीब जाके वो हम उसके शह रब के करीब हैं। हालेलुया। ओ जिंगारा बरा। तो आए मेरे अजीजों, आज की इबादत का आगाज करते हैं और प्रस्तुत करेंगे। हमारी रूटीन वही रहेगी, प्रस्तुत करेंगे, उसके बाद खुदावंद के खादम जो है वो कलाम शेयर करेंगे और उसके बाद हम मिलकर आज दोनों खादम बीमार लोगों के लिए दुआ करेंगे। क्योंकि जो तरह तरह के लोगों मुसीबतों में जो गिरे हुए हैं लोग, आज मेरा पूरा ईमान है कि आज
اپنے بندے کے وسیلہ سے لوگ شفا پائیں گے، کیونکہ بڑی گواہی ہے پیدا، بڑی گواہی پیدا۔ آمین آمین ہاللیلویہ۔ ہاں جی خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارا بادشاہ ہے، وہ ہمارے دلوں کا بادشاہ ہے، وہ ہمارا خداوند ہے، وہ ہمیں ان مشکلوں سے نکالتا ہے، وہ ہمیں ان بیماریوں سے آزاد کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اونچے کرو سر دروازے، اونچے ہو سب دارو۔ ہمیں ہمیشہ اس کے نام کو اونچا کرنا ہے، اس کے نام کو جلال دینا ہے، کیونکہ وہی جلال کا بادشاہ ہے، وہی جلال کا بادشاہ ہے، وہی پرستش کے لائق ہے، وہی ہم کے لائق ہے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ وہ اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے اور ہاتھ بڑھا کر ہمیں برکت دیتا ہے۔ آمین۔ وہ آگے ہے جی 9ویں آیت میں، اے جلال دا بادشاہ کون ہے؟ اے جلال دا بادشاہ کون ہے؟ کون بادشاہ کمال دا؟
رب جو جنگ وچ ہے زوراور، ہاللویا ہاللویا، وہ جنگ میں ہمیں فتح بخشتا ہے، ہاللویا ہالے۔ اس نے کہا یہ جنگ میری، یہ تمہاری جنگ نہیں، یہ میری جنگ ہے۔ جب وہ آ جاتا ہے تو ہمیں جنگوں میں وہ فتح بخش دیتا ہے، آمین آمین۔ آئیں پروسیس میں آگے بڑھتے ہیں اور زبور 99 ابھی گایا ہے میرے عزیزوں، ابھی ہم نے گایا ہے زبور 99۔ یہوہ راج آپ کرے گا، کل کرتا ہے لوگ مناونڈر، او کرو بیم تے بیٹھا ہے کمبے زمین تھر تھر۔ ہاللویا، دیکھیں کتنا پاورفل ہمارا خداوند ہے، پاورفل خداوند ہے، ہاللویا۔ اس کے آگے کوئی چیز ٹھہر نہیں سکتی، ہاللویا۔ اس کا بڑا جلال ہے، جلال جلال ہے، جلال ہی جلال ہے، ہاللویا
हालेलुया, वो सच्चाई है। मेरे अजीजों, गुनाह से खुदावंद को नफरत है, गुनाह से खुदावंद को नफरत है, क्योंकि वो सच्चाई है, सच्चाई है। हालेलुया, वो हमें भी चाहता है कि हम उसकी तरह पाक हो जाएं, उसको उसके गुनाह से दूर किनारा करें। तो मेरे अजीजों, हमें क्या करना है? हमें क्या करना है? खुदावंद की प्रस्तुत करनी है और इबादत करनी है। अभी हमने गाया है मेरे अजीजों, सच्चाई कायम की है तू ही खुदावंदा। हालेलुया, हमें सच्चाई को फॉलो करना है, उसकी बातों को फॉलो करना है, जो कलाम की बातें हैं। कलाम की बातें क्या है? सच्चाई है मेरे अजीजों, सच्चाई है। यकूब विच पूरा कीता तू ही सच्चाई दा, यहोवा रब ए साडा है, वो साडा खुदावंद है, वो आलीशान खुदावंद है, आलीशान। ते ओदे पैर दी चौकी कोल ओ मत्था टेको। हालेलुया, उसके हजूर में हमने मत्था टेकना है मेरे अजीजों, और किसी की हजूरी में हमने नहीं झुकना और ना ही गलती करनी है, क्योंकि हम खता खाएंगे। अगर किसी और जगह पे हम अपने मत्थे को टेकते हैं तो हम क्या करेंगे? खता खाएंगे। हालेलुया, सिर्फ और सिर्फ वादे खुदावंद है, जो मसीह खुदावंद है, वो जिंदा है, उसकी कब्र खाली है। हालेलुया, उसने मौत और कब्र पे फतह उसने फतह पाई और कहा कि ए मौत तेरा डंग कहाँ है? हालेलुया, हालेलुया, वो भला खुदावंद है। आए मेरे अजीजों, हम कोर्स गाएंगे और उसी कोर्स के दौरान में हम अपने आप को कलाम के लिए तैयार करेंगे, और उसके बाद रानी बेटी दुआ करेंगी कलाम के लिए। यस, ओ हालेलुया, हालेलुया, यस, उसकी हजूरी। स्तुति गाएंगे, कोर्स गाएंगे, उसी कोर्स के दौरान में हम अपने आप को कलाम करेंगे।
हालेलुया। कदूस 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 मेहरबान यीशु, खुदा का दिल मुझे बाप, तू रहीम में रहम करने वाला है खुदावन। तूने कहा बहुत से थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा हम तेरे पास आते हैं, मदद और हिफाजत चाहते हैं। तू कदूस है मेहरबान, तू दुआओं को सुनने वाला बाप है खुदावन। शुक्रगुजार है तेरी प्रस्तिश के लिए खुदावन। आए बाप, तू ऐसे प्रस्ताव ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से तेरी प्रस्तिश करे। सातों आवाजों पर तेरा अबर छाया रहा। आए बाप, तूने कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। आए बाप, इसी तरह तेरे आगे मिन्नत करते हैं। आए बाप, तू इन बच्चों को, पूरी क्वायर को खुदावन बाप, तू और ज्यादा कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। आए बाप, तू इनकी बड़ी मदद और फाज़ा रहनुमाई करना। आए बाप, जितनी जाने तेरी हजूरी में एक एक को तेरे पाक लहू में देते हैं, एक एक पर तेरे अबर को मांगते हैं। आए बाप, इन सब की जिंदगियों में बड़े जलाली काम करना। आए बाप, तू इन्हें छूना, बड़ी बरकतों से माला माल करना खुदावन। आए बाप, इसी तरह तेरे आगे मिन्नत करते हैं जो लोग हमें ऑनलाइन देख रहे हैं। आए बाप, इन सब पर भी तेरे अबर को मांगते हैं, इनकी जिंदगी में बड़ी गवाहियों को पैदा करना। आए बाप, ये अपने गुनाहों से तौबा करें। आए बाप, तेरे कलाम पर अमल करने वाले बने खुदावन। आए बाप, तू इन्हें छूना और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करना, ताकि ये तेरे नाम की गवाहियां देने वाले बने खुदावन। आए बाप, इसी तरह तेरे आगे मिन्नत करते हैं, तेरे खादम को तेरे हाथों में सौंप देते हैं। आए बाप, वो जो कलाम करे खुदा, वो तेरी तरफ से हो। आए बाप, तेरा पाक रूह एक लम्हा भी जुदा ना होने पाए। तू बड़ी लफ्जों की तरतीब अता करना। आए बाप, तेरे आगे मिन्नत करते हैं, तू अपने खादम को सर के बालों से लेके पाँव के तलवे तक अपने पाक लहू में छुपाना। आए बाप, तू अपने फरिश्तों को हमाए और अपने खादमों को आके शोला की तरह इस्तेमाल करता है। तेरा शुक्र हो, तेरे नाम की तमजीद हो। आए बाप, तेरे आगे मिन्नत करते, तेरे खादम को, खादमा को खुदा बाप, जैसे तू हिफाजत से लाया, इसी तरह हिफाजत से भी लेके जा और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करना। आए बाप, हम तुझे पुकारते हैं, तू आसमान छोड़कर जमीन पे उतर आता है। तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। तेरे पाक लहू को मांगते, तेरे पाक कबर को मांगते, एक एक जिंदगी को चुना, बड़ी बरकत देना खुदा बाप। आए बाप, इस कलाम के वसीला से हमारी जिंदगियां बदले। आए बाप, तूने कहा जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा, मैं वहाँ मौजूद। हमारा ईमान तवक्कुल भरोसा तुझी पे है खुदा, कि तू यहाँ मौजूद है। हमारी मिन्नतों फरियादों को सुनता और कबूल करता है। तो रहीम खुदा, तू रहम करने वाला, एक एक को चुनाए। आए बाप, इस घर को खुदा हम तेरे पाक लहू में छुपा देते हैं, कोई भी मुश्किल, परेशानी, दुख, तकलीफ, बीमारी छूने ना पाए। आए बाप, तेरे पाक लहू को मांगती है। आए बाप, तू एक एक को चुना, बड़ी बरकत है। आए बाप, एक बार फिर तेरे खादम को तेरे हाथों में सौंप देते हैं। आए बाप, वो जो कलाम करे हमारी जिंदगियां बदलने वाला। आए बाप, तेरा कलाम हमारे लिए हर तरह से महफूज रखे खुदा बाप। तू हमें चुना और बड़ी बरकतों से माला माल कर। मांगती तेरा पाक और जलाली नाम लेकर, आमीन। आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारे दरमियान में खुदा के खादम, बल्कि मैं कहूँगा खुदा के मजे हुए खादम आज हमारे दरमियान में मौजूद हैं। खुदावंद आज उम्मीद है कि उनको अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल करेंगे। तो हम खुदावंद के खादम को और पाकलाम को जोरदार तालियों में भाई साबित जोरदार ताली हम मसीह यीशु के प्यारों, मसीह यीशु में हम सबों की सलामती, जो यहाँ हाजिर हैं और जो ऑनलाइन हमें जिन्होंने इस इबादत को ज्वाइन किया हुआ है, सबकी सलामती मसीह यीशु में मैं चाहता हूँ। हालेलुया, हालेलुया। आज मैं आपके साथ जो कलाम शेयर करना चाहता हूँ, हम सभी इस बात के मुंतज़िर हैं कि मसीह यीशु की 1000 साल बादशाही में हम शामिल। मसीह यीशु खुदावंद की 1000 साल बादशाही में हम शामिल। तो
اس سے پہلے مسیح یسوع کی بادشاہی کے متعلق کچھ سیکھیں، سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ ہم مسیح یسوع کی بادشاہی سے پہلے جو اہم چیزیں ہیں، جو 4 اہم چیزیں ہیں جن کا واقعہ ہونا ضروری ہے اس بادشاہی میں شامل ہونے کے لیے، پہلے آج ہم ان پر غور کریں گے اور پھر ہم دیکھیں گے کہ ان 4 جو بہت اہم اور ضروری خدا کے کلام میں سے ہمیں ملتا ہے، سیکھتے ہیں ہم کہ ان 4 چیزوں میں سے گزر کر ہمیں اس بادشاہی میں جانا۔ سب سے پہلے ہم اس حوالے کو دیکھتے ہیں جس سے ہم دیکھیں گے کہ خدا کی بادشاہی میں کس طرح سے ہم شامل ہو سکتے ہیں۔ ایک بڑی عدالت سے ہمیں گزرنا ہے۔ میرے ساتھ مکاشفہ اس کا 20واں باب پہلی 6 آیات ہم یہاں سے لیں گے اور پھر ہم اس عدالت تک پہنچنے اور خدا کی 1000 سالہ بادشاہی میں جانے کے لیے جن مراحل سے ہمیں گزرنا ہے ان پر آج غور کریں گے۔ 4 آیت سے میں پڑھ رہا ہوں، مکاشفہ 20واں باب اس کی 4 آیت۔ پھر میں نے تخت دیکھی اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس ایوان کی پرستش کی تھی، نہ اس کے بت کی، اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے اور ہاتھوں پر لی تھی، وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ پہلی قیامت یہی ہے۔ مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کائن ہوں گے اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں، 1000 سال تک بادشاہی کریں۔ اس بادشاہی کے لیے، اس بادشاہی کے شروع ہونے سے پہلے 4 بڑی اہم چیزیں ہیں جن میں سے کلیسیا کو گزرنا ہے۔ عدالت جو ہے، مسیح یسوع کے منہ کے الفاظ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے یہ پہلی قیامت ہے، پھر اس کے بعد ایک دوسری بڑی قیامت ہے، اسی طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع کے 2 دفعہ آمد ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ پہلی دفعہ جو آمد ہے وہ زمین پر نہیں ہے، اور اس بادشاہی کے شروع ہونے سے پہلے جو دوسری آمد ہے وہ زمین پر ہے۔ تو ہم ان ساری چیزوں کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے یوحنا کی انجیل میں جو الفاظ ہم سے کہے، جو باتیں ہم سے کی، وہ ہم یوحنا کی معرفت یہ دیکھتے ہیں۔ یوحنا کی انجیل اس کا 5واں باب اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 5واں باب 22ویں آیت، کیونکہ باپ کسی کی بھی عدالت نہیں کرتا، بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کیا ہے۔ یہ دیکھیں کہ یہ دونوں عدالتیں جو ہیں یہ بیٹے نہیں کر رہے، سارا اختیار مسیح یسوع کے پاس ہے۔ اور بادشاہی سے پہلے جو پہلی عدالت ہے، اس کے لیے ہم جانتے ہیں کہ خدا کے گھر سے یہ شروع کیا تھا، خدا کے گھر سے، خدا کے لوگوں کی، ان کی پہلے عدالت ہے۔ جب وہ عدالت میں پورا اتریں گے، پھر ہی وہ لوگ، جیسا میں نے یہ پڑھا ہے کہ وہ لوگ اس 1000 سالہ بادشاہی میں شامل ہوں۔ ساری دنیا ویسی کی ویسی چلتی رہے گی، ساری دنیا
वैसी की वैसी चलती रहेगी, जैसा लिखा है कि बाकी मूर्तें वैसी पड़े। 1000 साल तक बादशाही जो होगी उसमें उसके खानदान के लोग होंगे, जिनका जिक्र हम ये देखते हैं खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से। इफ्सियों के नाम पालूस रसूल का खत 3 बाब 15 है। मैं आपसे इल्तमास करता हूं, मैं हर दफा ये बात सभी से कहता हूं कि ये जो हवाला जात होते हैं इनको नोट भी कर लिया करें और इनको बाद में पढ़ा भी करें। क्यों कि मैंने जो कुछ भी लेना होता है वो इसी अंजील मुकद्दस में से, पुराने अहदनामा में से, और खुदा की वो रोयाएं जो उसने हमें दिखाई है उनसे लेना होता है। ये कोई डॉक्ट्राइन नहीं है, ये कोई थियोलॉजी नहीं है, और ये कोई भी ऐसी चीज नहीं है जिस पे कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि इस किताब मुकद्दस को हर कोई, क्योंकि हमारे जो है वो फिरके नहीं है, हमारा अकीदा एक है, हमारा मसीह एक है, और हमारा मसीह यीशु में जीना, उठना, आसमान पर जाना, उसकी बादशाही में शामिल होना, ये सब कुछ सभी का अकीदा है। इसलिए इन हवालों को इसलिए मैं बार बार भी दोहराता हूं और सबसे रिक्वेस्ट भी करता हूं कि इनको आप खुद भी पढ़ा करें, ताकि हम ये जानें कि मसीह यीशु ने हमारे लिए जो सच्चाई है, जो कलाम है हमारा, उसने हमारे लिए ये क्या हमें राह दिखाया है, क्योंकि वो राह हक और जिंदगी है, और कौन से राह पे चल के हमने उसके साथ बादशाही में जाना। तो 15वीं आयत में पढ़ता हूं, जैसा मैंने ये कहा कि अदालत जो है उसका सारा इख्तियार मसीह यीशु के पास है। बाप अदालत नहीं करेगा, मसीह यीशु ने करनी है, और मसीह यीशु ने सबसे पहले अपने खानदान से ही करनी है। यहाँ 15वीं आयत में लिखा है, जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है। मैं 14वीं आयत भी इसी के साथ पढ़ता हूँ ताकि हमें थोड़ा सा इसके बारे में ये मालूम हो। 14वीं आयत में लिखा है, इस वक्त से, पालूस रसूल कहता है, इस वक्त से मैं उस बाप के आगे घुटने टेकता हूं जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है। तो ये देखें कि हम अगर इस पहली क़यामत में शामिल होते हैं तो पतरस रसूल ने जो फरमाया है उसी तरह से हम उसके खानदान में से शुरू होंगे और हम ही से अदालत शुरू होगी। पहला पतरस का पहला आम खत, उसका 4था बाब, उसकी 17 से मैं पढ़ूंगा। इसमें यूं लिखा है, पहला पतरस उसका 4 बाब, उसकी 17 आयत में लिखा है, क्योंकि वो वक्त आ पहुंचा है कि खुदा के घर से अदालत शुरू हो, और जब हम ही से शुरू होगी तो उनका क्या अंजाम होगा जो खुदा की खुशखबरी को नहीं मानते। और जब रास्तबाज ही मुश्किल से निजात पाएगा तो बेदीन और गुनहगार का क्या ठिकाना। तो ये देखें कि अदालत खुदा के घर से शुरू होनी है, और इस बादशाही से पेशतर सिर्फ उन लोगों की अदालत होनी है जो उसके हैं, बाकियों की नहीं। बाकी के वैसे के वैसे ही पड़े। तो 4 चीजें मैंने ये आपसे ये बात कही कि 4 चीजें ऐसी हैं जो खुदा की बादशाही से पहले। सबसे पहली बात, रैप्चर। सबसे पहला काम जो होगा अगर हमने इस बादशाही में जाना है तो सबसे पहला काम जो होगा वो रैप्चर। रैप्चर जो है उसके बारे में मैं बहुत ज्यादा तफसील से तो नहीं बताऊंगा, क्योंकि आज हम सिर्फ खुदा की बादशाही के में जाने वालों के लिए आज सीखेंगे। सिर्फ हवाला जात में थोड़े से बता दूंगा कि किस तरह से ये होगा, क्योंकि ये टॉपिक जो है ये बड़े लंबे इसमें चाहिए, इसके लिए वक्त भी चाहिए होता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि हम थोड़ा थोड़ा जरूर इनमें से सीखें। पहला काम रैप्चर, दूसरा काम हरमैदून की जंग, और तीसरा काम
اس جھوٹے نبی اور اینٹی کرائسٹ کو آگ کی جھیل میں ڈالنا. اور چوتھا جو سب سے بڑا کام ہے 1000 سال تک کے لیے شیطان کو اتھا گڑھے میں بند کرنا. ان 4 چیزیں ایسی ہیں جو اس بادشاہی سے پہلے ضروری ہے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریپچر جو ہوگا یہ کب ہوگا. بہت سارے لوگوں کا مختلف آراء ہیں، لیکن جو ہمیں انجیل مقدس سکھاتی ہے ہم اس پر غور کریں. میں اکثر و بیشتر یہ بہت سارے لوگوں کے کلام سنتا ہوں اس کے بارے میں، اور بہت سارے لوگوں کو کہ اپنے اپنے آراء ہیں، ہم ان کی مخالفت نہیں کرتے، لیکن بات یہ ہے کہ کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جو کچھ آپ کو سنایا جائے اس کو پہلے پرکھو، اس کو جانچو خدا کے پاک روح سے اور اس انجیل مقدس سے، خدا کے کلام سے، اور پھر اس کو قبول کرو، اور جو چیز نہیں ہے اس کو چھوڑ دو. لیکن بحث کرنا اور ان چیزوں میں پڑھنا یہ کلام ہمیں نہیں سکھاتا. لیکن ہمیں سننی سب کی چاہیے، لیکن جو کلام کہتا ہے کرنا ہمیں وہ چاہیے. تو بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ ہم یہ مصیبتیں نہیں دیکھیں گے، ہم یہ دکھ نہیں دیکھیں گے، ہمارے لیے یہ دکھ نہیں ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ریپچر جو ہے وہ بہت پہلے ہو جائے. اور جیسا کہ خدا کے کلام کے وسیلہ سے بہت سارے لوگوں کو یہ میں نے سنا ہے کلام کرتے ہوئے، اور میں نے ایک رویا میں یہ دیکھا کہ خداوند کا پاک روح یہ بتاتا ہے کہ جو ریپچر یا جب ریپچر ہوگا تو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی کلیسیا انڈیا سے اٹھائی جائے گی. ان کی تعداد باقی جگہوں سے زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. اور وہاں پر بھی میں نے کچھ خدا کے خادموں کو سنا تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی ریپچر جو ہے یہ کیا ہوگا. یہ جو 7 سال کی یہ 72واں جو ہفتہ ہے دانیال کے مطابق جو 72واں ہفتہ ہے جو 2 حصوں میں بانٹا گیا ہے، اس میں ان کا خیال ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ درمیان میں ہوگی، کچھ کہتے ہیں کہ پہلے ہی ہو جائے گا. اور کچھ لوگوں نے، میں نے ایک کتاب یہ بھی دیکھی جس کا ٹائٹل تھا کہ کہیں آپ پیچھے نہ رہ جائیں، ان مصیبتوں سے میں نہ گر جائیں، اور ریپچر جو ہے وہ پہلے ہو جائے. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریپچر جو ہے وہ کب ہوگا اور کیسے ہوگا. ہم یہ دیکھتے ہیں مقدس پالوس رسول کا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 15واں باب 50ویں آیت سے میں آپ کے سامنے پڑھوں. پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اس کی 50ویں آیت میں لکھا ہے، آئے بھائیوں، میرا مطلب یہ ہے کہ گوشت اور خون خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے، اور نہ پناہ بقا کی وارث ہو سکتی ہے. دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب کو نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے. اور 52 ورس 52ویں آیت یہ اس بات کا بالکل ثبوت ہمیں دیتی ہے کہ کب یہ ریپچر ہوگا. تو 52ویں آیت میں لکھا ہے، اور یہ ایک دم میں، ایک پل میں پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی ہوگا، جو کہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے اور ہم بدل جائیں گے. یہ پچھلا نرسنگا، ایک پہلا ہے ایک پچھلا ہے، ایک پہلی بارش ہے اور ایک آخری بارش ہے. تو ہم اس چیز کو مکاشفہ میں دیکھتے ہیں کہ مکاشفہ میں یہ آخری یا پچھلا نرسنگا کون سا ہے. میں میرے ساتھ کھولیں مکاشفہ اس کا 11واں باب اس کی 15ویں آیت سے میں پڑھوں گا. مکاشفہ اس کا 15واں باب
11 बाब मकाशवा 11 बाब उसकी 15वीं आयत से, और जब 7वां फरिश्ता ने नरसिंगा फूंका तो आसमान पर बड़ी आवाजें इस मजमून की पैदा हुई कि दुनिया की बादशाही हमारे खुदावन और उसके मसीह की होगी और वो अब्दुल्लाबाद बादशाही करेगा। ये देखिए कि ये 7वां नरसिंगा जो आखिरी नरसिंगा है वो फूंका जाएगा। पिछला नरसिंगा जो है वो 7वां नरसिंगा है जो फूंका जाएगा। सातवां नरसिंगा है जो पिछला नरसिंगा है। और याद रखें कि मैं पहले भी बहुत दफा अपने कलाम में तो लाइव भी चल रहे होते हैं या इस तरह से यूट्यूब में या मेरे पेज पर पड़े हुए हैं, उनमें मैं अक्सर बेशतर के बता चुका हूं कि ये वो वाला नरसिंगा नहीं है कि जो यूं पकड़ा जाएगा और उसके बाद जो है वो फूंका जाएगा। आखिरी नरसिंगा फूंका जाने का मतलब है ये आखिरी जो खुदा का कलाम खुदा के लोग सुना रहे होंगे, खुदा के लोग जो बातें बता रहे होंगे, जो कलाम सुनाया जा रहा होगा, उसी के दौरान ये वाकया, ये रैप्चर होगा। ये मैंने आपको इससे कहा था कि हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन बादशाही के लिए सबसे पहला काम जो होगा वो रैप्चर होगा। जब रैप्चर होगा तो कलीसिया सिर्फ एक नहीं, पूरे कायनात के वो तमाम लोग जहां कहीं पर भी हैं वो उठा लिए जाएंगे और उनके लिए वो जगह मुकर्रर की गई है जहां उनको रखा जाएगा। मकाशवा में भी इसके लिए भी बड़ी वाज़ेह और साफ तौर पर इसकी निशानदेही की गई है 12वें बाब में। लेकिन आज हम इनकी तफसील में नहीं जाएंगे कि किस तरह से ये उठाई जाएगी और किस तरह से ये जाएंगे, लेकिन खुदा का शुक्र है कि ये कलीसिया जो है ये उठा ली जाएगी। कलीसिया जो उठाई जाएगी वो जो जगह मुकर्रर की गई है वहां पर उसको रख दिया जाए। और फिर हम ये देखते हैं कि दूसरा जो अहम काम होगा वो अदालत होगी। अदालत दो जानते हैं, दो अदालतें होती हैं। पहले जो रैप्चर होगा, रैप्चर में ये याद रखें कि मसीह यीशु जमीन पर नहीं आएगा। चलिए हम इसको भी देख लेते हैं, क्योंकि आज मैं ये सोच रहा था कि ये हमारा आज ये नहीं है, लेकिन फिर भी इसको देखते हैं कि लोगों के इस बात के लिए पहला थस्सलुनीकियों उसका 4था बाब, इसमें बड़े वाज़ेह तौर पर ये बात लिखी गई है कि 4 बाब की 16वीं आयत से मैं पढ़ता हूँ, बाकी का हिस्सा आप ये 13वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक ये जरूर आप पढ़ लीजिएगा। लेकिन मैं 4 बाब की 16वीं आयत से पढ़ता हूँ। ये बात मसीह यीशु के मुंह के अल्फाज भी हैं मत्ती की इंजील उसके 24वें बाब में, और ये पालूस रसूल भी हमसे ये खुदावंद के कौल के मुताबिक ये फरमा रहे हैं। उन्होंने जो कुछ कहा, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रर फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगा के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुवे जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को। तो पहली दफा जो रैप्चर है, रैप्चर में मसीह यीशु का उस बादशाही के बादशाह का इस्तकबाल जो है वो कलीसिया करेगी, और वो हवा में उड़कर बादलों पर उसका इस्तेमाल करेगी।
اور پھر جیسے میں نے یہ آپ کو بتایا کہ مکاشفہ 12 باب میں بھی یہ دکھایا گیا ہے، بتایا گیا ہے، اور یوحنا کو دکھایا بھی گیا کہ وہ جو عورت ہے وہ کس طرح سے اٹھا لی گئی اور کس جگہ پر اس کو رکھ دیا گیا۔ تو اس طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ریپچر جو ہے جب یہ ہو جائے گا تو ریپچر کے بعد سب سے ضروری اور اہم بات جو ہے وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد مسیح یسوع کا آنا بھی ہے، اور مسیح یسوع کی عدالت بھی ہے۔ عدالت جو ہوگی وہ گھر سے شروع ہوگی، جسے ہم پہلی قیامت کا نام دیتے ہیں، اور اس میں خداوند جو ہے وہ کریں گے۔ لیکن ہم پھر دیکھتے ہیں کہ میں نے کہا تھا کہ دوسری ایک اور چیز جو ہوگی وہ ہوگی ہر مجدون کی جنگ۔ ہر مجدون کی جنگ جو ہے وہ بھی اس بادشاہی سے پہلے، اس بادشاہی سے پہلے ہر مجدون کی جنگ بھی ہوگی، اور ہر مجدون کی جنگ کے لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ زمین پر ہوگی، اور اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے یہ رویا دیکھی ہے خدا کے بندہ نے، مقدس پولس رسول نے، کہ اس نے دیکھا ہے کہ جیسا مسیح یسوع نے متی کی انجیل اس کے 24ویں باب میں فرمایا کہ ہوا میں اڑ کر لوگ جو ہیں مسیح یسوع کا استقبال کریں گے، اسی طرح سے یہودا کے خط میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آدم سے 7ویں پشت پر ہے۔ ہنوک نے بھی ایک جو ہے وہ پیشن گوئی کی ہے، اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ یہ یہودا کا عام خط، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پیشن گوئی کی گئی ہے۔ یہودا کا عام خط، اس کا ایک ہی باب ہے، اس کی 14ویں آیت ہم دیکھتے ہیں۔ یہودا کا عام خط، اس کا پہلا باب، اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، ان کے بارے میں ہنوک نے بھی جو آدم سے 7ویں پشت میں تھا یہ پیشن گوئی کی تھی کہ دیکھو خداوند اپنے لاکھوں مقدسوں کے ساتھ آیا، لاکھوں مقدسوں کے ساتھ آیا۔ اور اس کو ہم مکاشفہ میں بھی دیکھتے ہیں، 1,40,000 اور پھر غیر قوموں سے انگنت جو سفید پوشاکیں پہنے ہوئے اس کے نعرے لگاتے ہوئے آ رہی۔ تو یہ دوسری دفعہ جب مسیح آئیں گے تو پھر یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک اور پیشن گوئی جو ہے وہ پوری ہوگی جو دانیال نے یہ کی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں دانیال اس کا 8واں باب، اس کی 25ویں آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ دانیال اس کا 8واں باب، اس کی 25ویں آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ اور اپنی چترائی سے ایسے کام کرے گا، یہ اینٹی کرائسٹ کے بارے میں ہے، اور اپنی چترائی سے ایسے کام کرے گا کہ اس کی فطرت کے منصوبے اس کے ہاتھ میں خوب انجام پائیں گے، اور دل میں بڑا گھمنڈ کرے گا، اور سزا کے وقت میں بتیروں کو ہلاک کرے گا۔ وہ بادشاہوں کے بادشاہ سے بھی مقابلہ کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہو، لیکن بے ہاتھ دھلائے ہی شکست کھائے گا۔ یہ بادشاہوں کے بادشاہ سے بھی مقابلے کے لیے نکلے گا، اور یہ اینٹی کرائسٹ کا، جیسے میں نے یہ بتایا کہ ہر مجدور کی جنگ ہوگی، اور اسی جنگ میں 2 لوگ جو ہیں وہ آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے، آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہر مجدور کی جو جنگ ہے یہ
جس کے بارے میں دانیال نے یہ پیشن گوئی کی ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں مکاشفہ اس کا 19واں باب، مکاشفہ اس کا 19واں باب اور اس کی 11 آیت سے میں آپ کے سامنے پڑھوں۔ مکاشفہ، یوحنا عارف کا مکاشفہ اس کا 19واں باب اور پھر اس کی 11ویں آیت سے میں آگے تک پڑھوں گا۔ پھر میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے اور اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور برحق کہلاتا ہے، اور وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ ہیں، اور اس کے سر پر بہت سے تاج ہیں، اور اس کا ایک نام لکھا ہوا ہے جسے اس کے سوا اور کوئی نہیں جانتا، اور وہ خون کی چھٹکی ہوئی پوشاک پہنے ہوئے ہیں، اور اس کا نام کلام خدا کہلاتا ہے۔ اور آسمان کی فوجیں سفید گھوڑوں پر سوار اور سفید اور صاف مہین کے تانی کپڑے پہنے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے، اور قوموں کے مارنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلتی ہے، اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا، اور قاتل مطلق خدا کے سخت غضب کی مے کے حوض میں انگور روندے گا، اور اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا۔ یہ اس سے بیشتر یہ ہم اگر یہ دیکھیں تو ہم یہی بات جو انگور روندے کی ہے، یہ ہم اس بات میں بھی پڑھتے ہیں، مکاشفہ 14 باب اس کی 17 آیت سے لے کر 20ویں آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں تاکہ ہم ان چیزوں کو سمجھ سکیں، کیونکہ مکاشفہ خداوند نے ہمیں اسی لیے دیا، اور یہ بات جو خداوند اپنے لوگوں سے کرتا ہے، اس کے لیے دانیال نے بھی کہا کہ آخری زمانہ میں جو ہے یہ خدا اپنے بھید جو ہے یہ کھولے گا اپنے لوگوں پر، اور اس وقت ہم یہ خدا کے کلام کو ہر ایک تک پہنچائیں گے، اور جو بھید ہیں ان بھیدوں کو بھی وہ کھولتا ہے۔ تو میرے ساتھ ہم یہ دیکھیں، 17ویں آیت میں پڑھ رہا ہوں، مکاشفہ 14 باب۔ پھر ایک اور فرشتہ اس مقدس میں سے نکلا جو آسمان پر ہے، اس کے پاس بھی تیز درانتی تھی۔ پھر ایک اور فرشتہ قربان گاہ سے نکلا جس کا آگ پر اختیار تھا، اس نے تیز درانتی والے سے بڑی آواز سے کہا کہ اپنی تیز درانتی چلا کر زمین کے انگور کے درخت کے گچھے کاٹ لے، کیونکہ اس کے انگور بالکل پک گئے ہیں۔ اور اس فرشتہ نے اپنی درانتی زمین پر ڈالی، اور زمین کے انگور کے درخت کی فصل کاٹ کر خدا کے قہر کے بڑے حوض میں ڈال دی، اور شہر کے باہر اس حوض میں انگور روندے گئے، اور حوض میں سے اتنا خون نکلا کہ گھوڑوں کی لگاموں تک پہنچ گیا، اور 1600 فرلانگ تک بہہ نکلا۔ اگر ہم اس سے اوپر 14ویں آیت سے پڑھیں تو یہ آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ اسی سفید گھوڑے پر سوار جس کو ہم کلام خدا کہتے ہیں، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور جو برحق کہلاتا ہے، راہ، حق اور زندگی ہے، یہ اسی کی بات ہے۔ میں یہ 14 سے بھی یہ بھی آج پڑھ دیتا ہوں تاکہ ہم یہ دیکھیں کہ یہ وہی جنگ اور یہ وہی چیزیں ہیں۔ پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید بادل ہے، اور اس بادل پر آدم ذات کی مانند کوئی بیٹھا ہے جس کے سر پر سونے کا تاج اور ہاتھ میں تیز درانتی ہے۔ پھر ایک فرشتہ نے مقدس سے نکل کر اس بادل پر بیٹھے ہوئے سے بڑی آواز کے ساتھ پکار کر کہا کہ اپنی درانتی چلا کر کاٹ، کیونکہ کاٹنے کا وقت آ گیا، اس لیے کہ زمین کی فصل بہت پک گئی۔ بس جو بادل پر بیٹھا تھا اس نے اپنی درانتی زمین پر ڈال دی، اور زمین کی فصل کٹ گئی۔ تو یہ وہ ہر مجدون کی وہ جنگ ہے جو لڑی جائے گی، بادشاہوں کا بادشاہ۔ اس وقت کس جگہ پر یہ جنگ ہوگی؟ آئے ہم یہ دیکھتے ہیں زکریا کے معرفت جو بات خدا نے ہم تک پہنچائی ہے، ہم
اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے یہ کس جگہ پر لڑی جائے. زکریا اس کا 14 باب. اگر آپ یہ سارا پڑھ لیں تو اچھا ہوگا، لیکن میں جسٹ کیونکہ یہ عبادت ہے اور عبادت میں اتنا ہی ٹائم ہمیں لینا چاہیے جتنا کہ سب سیکھ بھی سکیں. اور یہ عبادت کے تقدس کو بھی کئی دفعہ ہم اگر لمبا کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ بیچارے جو ہے وہ ان باتوں کو نہیں سیکھ پاتے. اس لیے میری کوشش تھی کہ ہم جو ضروری چیزیں ہیں انہی پر ہم زور دیں. زکریا 14 باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، اس روز کوہ زیتون پر جو یروشلم کے مشرق میں واقع ہے کھڑا ہوا. یروشلم سے اوپر کا حصہ ہے، زیتون کا پہاڑ ہے. اور اس روز وہ کوہ زیتون پر جو یروشلم کے مشرق میں واقع ہے کھڑا ہوگا، اور کوہ زیتون بیچ سے پھٹ جائے گا، اور اس کے مشرق سے مغرب تک ایک بڑی وادی ہو جائے گی، کیونکہ آدھا پہاڑ شمال کو سرک جائے گا اور آدھا جنوب. تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پر خدا اپنے اس لشکر کے ساتھ، ان مقدس لوگوں کے ساتھ جنہوں نے اس بادشاہی میں شامل ہونا ہے، 1000 سالہ بادشاہی میں جانا ہے، ان کے ساتھ یہ یہاں پر اترے گا. اور یہاں پر پھر اینٹی کرائسٹ اور اس کے اتحادی جو یہ 10 یورپین ممالک جو آگے بڑھیں گے، اور ان میں سے جو 3 ہیں، تینوں میں سے ایک جو ہے وہ باقیوں کو زیر کر کے جو آئے گا، جس کو جھوٹا نبی تسلیم کرے گا کہ آنے والا بادشاہ، آپ کو آزادی دینے والا بادشاہ یہی ہے. وہ سب کو بھڑکائے گا اور اس مقدس شہر چاروں طرف سے گھیرے. اگر ہم اس کے آگے پڑھیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مل جائیں گی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اگر ہم اس ساری چیز کو اگر پڑھتے جائیں تو اس کے لیے ہمیں یہ کچھ کافی وقت درکار ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے ایک کتاب پڑھی تھی بہت پہلے ہرمجدون کی، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہرمجدون کی جنگ کا تو ذکر ہے، لیکن وہ ہرمجدون کی جنگ جو ہے وہ کس طرح سے ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن یہ دیکھیں کہ یہ کلام مقدس میں سے ہی ہے، کوئی کسی کی ڈاکٹرین نہیں ہے، کوئی کسی کی ریسرچ نہیں ہے، کوئی کسی کا کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس میں ابہام ہو کہ یہ غلط کہہ رہا ہے یا سچ کہہ رہا ہے. آپ ان حوالوں کو خدا کے پاک روح کے سبب سے خوب پڑھیں اور اس سے مدد لیں. آپ کو بھی ان ساری باتوں کا علم ہو جائے گا کہ یہ میکدون یہ کون سی جگہ ہے. یہ یروشلم سے اوپر کا حصہ ہے، اور یہ وہ وادی ہے جہاں پر کلیسیا جو ہے وہ اترے گی. خدا کے پاک لوگ خدا کے ساتھ اتریں گے، اور یہیں پر یہ اینٹی کرائسٹ اور جھوٹا نبی ان تمام لوگوں کو جن کو شیطان گمراہ کرے گا وہ سارے اس کو گھیریں گے. اور پھر یہاں پر آگے بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوگا. پھر میں نے ایک فرشتہ کو، یہ میں آگے واپس مکاشفہ 19 باب کی 17 آیت پڑھ رہا ہوں میں، اس میں یوں لکھا ہے، پھر میں نے ایک فرشتہ کو آفتاب پر کھڑے ہوئے دیکھا، اور اس نے بڑی آواز سے چلا کر آسمان میں کہ سب اڑنے والے پرندوں سے کہا، آؤ خدا کی بڑی ضیافت میں شریک ہونے کے لیے جمع ہو جائے، تاکہ تم بادشاہوں کا گوشت اور فوجی سرداروں کا گوشت اور زور آوروں کا گوشت اور گھوڑوں اور ان کے سواروں کا گوشت اور سب آدمیوں کا گوشت کھاؤ، خواہ آزاد ہوں، خواہ غلام، خواہ چھوٹے ہوں، خواہ بڑے. یہ تمام کے تمام اس جنگ میں، جیسا کہ دانیال نے بھی بتایا ہے کہ وہ نکلے گا بادشاہوں کے بادشاہ کے ساتھ لڑنے کے لیے. اور ہم نے 16ویں آیت میں 19ویں باب کی 16ویں آیت میں ہم نے یہ پڑھا ہے، اور اس کی بشار اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا. اور دانیال کہتا ہے کہ وہ اینٹی کرائسٹ، وہ شخص
بادشاہوں کے بادشاہ سے مقابلے کے لیے نکلے گا اور شکست کھائے. یہ حق مجدور کی جنگ ہے. اور اسی جنگ میں کیا ہوگا ہم 19ویں آیت پڑھتے ہیں, 19ویں باب کی. یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں, پھر میں نے اس حیوان اور زمین کے بادشاہوں اور ان کی فوجوں کو اس گھوڑے کے سوار اور اس کی فوج سے جنگ کرنے کے لیے اکٹھے دیکھا, اور وہ حیوان اور اس کے ساتھ وہ جھوٹا نبی پکڑا گیا. وہ حیوان بھی پکڑا جائے گا اور وہ جھوٹا نبی بھی, دونوں پکڑے جائیں گے. جھوٹا اس لیے کہ دانیال نے بھی یہی ایک بات کہی ہے کہ کوئی جھوٹا ہے, جو نبی ہے, جو جھوٹ بولتا ہے, جو فریب کے ساتھ آنے والے اس اینٹی کرائسٹ کو, اس بادشاہ کو کیا کرے گا کہ سب سے تسلیم کروائے. ون آرڈر, ون ورلڈ آرڈر, ون ورلڈ ایجوکیشن, ون ورلڈ ہیلتھ, اور یہ ساری چیزیں جن کا میں اکثر بیشتر ذکر کرتا ہوں, اور میں نے ایویڈنس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ان کو یہ بیان بھی کیا ہے. اور ابھی یہ جو ون ورلڈ آرڈر کا یہ آفس ہے جو تیار کر لیا گیا ہے, جس کے لیے ابھی چند دن پہلے پوپ صاحب نے ایک پوری ٹیم جو ہے اس کے لیے تیار کی, ان کو مسا کیا ہے. اور میں دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ وہ ان فادروں کے سامنے وہ جھکے ہوئے ان کو ورڈنگ کر رہے ہیں, لیٹے ہوئے ان کے قدموں کو دھو رہے ہیں, صاف کر رہے ہیں, اسی ون ورلڈ آرڈر کے لیے. ون ورلڈ آرڈر کے لیے تیاری مکمل ہو چکی ہے. اس کی تصویر اخباروں میں چھپ گئی ہے کہ کیسا وہ آفس ہوگا, کس طرح کا وہ یہ ساری چیزیں ہوگی, جن میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تیار ہو رہی ہیں. تو یہاں پر بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ حیوان اور اس کے ساتھ وہ جھوٹا نبی پکڑا گیا, جس نے اس کے سامنے ایسے نشان دکھائے تھے جن سے اس نے حیوان کی چھاپ لینے والوں اور اس کے بت کی پرستش کرنے والوں کو گمراہ کیا تھا. وہ دونوں آگ کی اس جھیل میں زندہ ڈالے گئے جو گندک سے جلتی ہے, اور باقی اس گھوڑے کے سوار کی تلوار سے جو اس کے منہ سے نکلتی تھی قتل کیے گئے, اور سب پرندے ان کے گوشت سے شیر. یہ دیکھیں کہ یہ چیز ہے کہ ہیکل میں یہی شخص آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو وہ بت کھڑا کرے گا. دا سیم جسٹ لائک ہم نے دانیال میں بھی پڑھا, ویسا ہی بت کھڑا کرے گا, اور یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو اس سے باتیں بھی کروائے گا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا یہ بھی حوالہ دیکھ لیتے ہیں تاکہ میں جو بات کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا. کلام مقدس میں متی کی انجیل اس کے 24ویں باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے, بس جب تم اس جاننے والی مکروہ چیز کو جس کا ذکر دانیال نبی کی معرفت ہوا مقدس مکان میں کھڑا ہوا دیکھو, پڑھنے والا سمجھے کہ یہ وہ بت بنا کر اس میں رکھے گا اور تمام لوگوں سے کہے گا. یہ 5G اس کی ایک کڑی ہے, 5G بھی اس کی ایک کڑی ہے. لیکن سن جو انسرٹ ہوگی جس کی چھاپ اور وہ مور انہوں نے کہا ہے کہ ہاتھ میں ماتھے پہ, یہ اسی کی ایک 5G بھی اسی کی ایک کڑی ہے. کہ یہاں پر جو لکھا ہے کہ وہ دونوں آگ کی جھیل میں زندہ ڈالے گئے جو گندک سے جلتی ہے, اور باقی اس گھوڑے کے سوار کی تلوار سے جو اس کے منہ سے نکلتی تھی قتل کیے گئے, اور وہ سب پرندے ان کے گوشت سے. اور یہ جو بات ہے یہ اب دور نہیں, یہ سارے سلسلے نزدیک سے نزدیک تر آتے جا رہے ہیں. آگے یہ میں نے یہ بات آپ سے کی کہ پہلا ریپچر, دوسرا ہر مجدور کی جنگ یہ ضروری ہے, اور تیسرا ان دو لوگوں کو کیا کیا جائے گا, آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا. لیکن یاد رکھیں کہ جھیل میں ڈالنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ سڑ کے راکھ ہو جائیں گے. اگر ایسا ہو تو کوئی سزا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ خدا کا بیٹا
انصاف کرنے کے لیے آئے گا. اور کن کے لیے آئے گا؟ کچھ کو ہمیشہ کی زندگی کے لیے اور کچھ کو ہمیشہ کی سزا دینے کے لیے. تو یاد رکھیں کہ یہ جو آگ میں جلنا ہے، میں حوالہ نہیں پڑھوں گا لیکن آپ کو میں کوٹ کر دیتا ہوں، آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں کہ یہ جھیل کی آگ جو ہے، یہ بڑا اچھا مسیح یسوع نے ہمیں ایک تمثیل میں بتایا امیر لازر اور غریب لازر کی. امیر لازر کیا کرتا ہے کہ اے ابراہیم اس کو بھیج لازر کو کہ انگلی ڈبو کر میرے جسم پر لگائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ختم نہیں ہوں گے. آخری عدالت جو ہوگی اس میں یہ صاف لکھا ہوا ہے کہ جو شیطان ہے وہ بھی آخر میں کہاں پر ڈالا جائے گا؟ اس آگ کی جھیل میں، جہاں پر کون کون ہے جی؟ جھوٹا نبی اور وہ حیوان وہاں پر موجود ہے، اور وہاں پر یہ شخص بھی موجود ہوگا جو جن میں یہ تو 1000 سال تک یہ اس آگ کی جھیل میں رہیں گے. جتنی دیر تک خدا کی بادشاہی یہ چل رہی ہے اتنی دیر تک یہ اس آگ کی جھیل میں چل رہے ہوں. اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ میں نے 10ویں آیت پڑھنے لگا ہوں 20ویں باب کی. اس میں لکھا ہے اور ان کا گمراہ کرنے والا ابلیس آگ اور گندک کی اس جھیل میں ڈالا جائے گا جہاں وہ ایوان اور جھوٹا نبی بھی ہوگا، اور وہ رات دن ابدالآباد عذاب میں. تو یہ ہرگز مت سمجھیں کہ شاید ہمیں آگ کی جھیل میں ڈال دیا جائے گا تو ہم جلد بن جائیں گے، کیونکہ مجھے اور آپ کو اس کی فکر لاحق ہونی چاہیے. ہمیں فکر ہونی چاہیے کہ where we have to go. ہم نے فردوس میں جانا ہے، خدا کی بادشاہی میں جانا ہے، یا ہمیشہ کے عذاب میں، ہمیشہ کی زندگی کے ہم منتظر ہیں؟ اور کیا ہم ہمیشہ کی زندگی میں جاتے ہیں یا ہمیشہ کی؟ کیونکہ دونوں طرح کی عدالتیں ہوں گی. اور پھر میں نے ایک آخری بات کہی تھی کہ اس بادشاہی سے پیشتر جو ہے، یہ ہم 20ویں باب کے پہلے 3 آیات پڑھتے ہیں. اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ 1000 سالہ بادشاہی میں کیا ہوگا. پھر میں نے ایک فرشتہ کو آسمان سے اترتے دیکھا جس کے ہاتھ میں اتھا گڑھے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی. اس نے اس اژدہا یعنی پرانے سانپ کو جو ابلیس اور شیطان ہے پکڑ کر 1000 برس کے لیے باندھا اور اسے اتھا گڑھے میں ڈال کر بند کر دیا اور اس پر مہر کر دی تاکہ وہ 1000 برس کے پورے ہونے تک قوموں کو پھر گمراہ نہ کر سکے. اس کے بعد ضرور ہے کہ تھوڑے عرصہ کے لیے تو 1000 سال کے لیے جب ان دونوں کو باندھ دیا جائے گا، اس میں ڈال دیا جائے گا. کہاں؟ آگ کی جھیل میں. شیطان ابھی آگ کی جھیل میں نہیں ڈالا گیا کیونکہ ابھی بڑی عدالت رہتی ہے. ابھی دنیا اسی طرح سے چل رہی ہے، لوگ اس میں موجود ہیں، ہر ایک کام اسی طرح سے چل رہا ہے. لیکن جو مقدس لوگ ہیں وہ اٹھا لیے گئے ہیں، اور ان کی جو عدالت ہوگی اس میں بھی دیکھتے ہیں ہم کہ کس طرح سے وہ لوگ جو ہیں ان کو بھی یہ کس طرح سے یہ خدا جو ہے ان کا بھی حساب کرتا ہے، اور کس طرح سے یہ لوگ کس جگہ پر جائیں گے. تو اس سے پیشتر کیا ہوگا کہ شیطان 1000 سال کے لیے اس اتھا گڑھے میں بند کر دیا جائے. پھر 1000 سال تک ہر طرف امن ہوگا. دنیا چل رہی ہے لیکن وہ مقدس شہر، وہ خدا کی بادشاہی، وہ بادشاہوں کا بادشاہ جہاں بادشاہی کر رہا ہے وہ بھی چلتی رہی. لیکن پھر 1000 سال کے بعد جو ہے وہ اس کو چھوڑا جائے گا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان کس طرح سے، وہ بات کی بات ہے. لیکن آج ہم اسی حصے تک رہتے ہیں کہ جب یہ سارے کام ہو جائیں گے تو پھر جو عدالت کا کام ہے وہ سامنے ہے کہ کن لوگوں نے بادشاہی میں جانا ہے اور کنوں نے نہیں جانا. وہ کیا کیا گیا ہے کہ وہ زیتون کا پہاڑ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا ہے. 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا. اور میں یہ ورس پڑھنے لگا ہوں کہ بادشاہی میں کن لوگوں نے جانا. پھر میں نے 4 آیت پڑھ رہا ہوں. پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا
جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبق سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی، نہ اس کے بت کی، اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے اور ہاتھوں پر لی تھی، وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہیں ہوئے، باقی مردے بھی زندہ نہیں ہوئے، اور دنیا بھی چل رہی ہے۔ اور عدالت میں یہ دیکھیں کہ میں ان حوالوں کو پڑھوں گا نہیں، لیکن سمپلی آپ کو ان حوالوں کا میں ریفرنس دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ جو اٹھائے جانے والے لوگ ہیں، یہ جو مقدس لوگ ہیں، جن کی عدالت جو ہوگی، اس عدالت کے بعد ان کا کیا حال ہوگا اور ان کو کہاں کہاں پر ڈالا جائے گا۔ یہ پہلے تو یہ ان کا حساب ہوگا کہ کس طرح سے وہ ڈالے جاتے ہیں۔ میرے ساتھ یہ دیکھیں متی کی انجیل اس کا 7واں باب اس کے 20ویں آیت سے میں پڑھتا ہوں، کیونکہ اور حوالے بھی ہیں وہ اس میں، یہ جو ہماری عدالت ہے، عدالت کو اگر ہم یہ لیں تو اس کے لیے بہت سارے حوالہ جات مسیح یسوع خداوند کی زبان مبارک سے بھی ہیں، اور آپ لوگ ان کو بخوبی سن بھی چکے ہوں گے، اور اگر پڑھنا بھی چاہیں تو ان کو پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ ایک بات کر رہا ہوں کہ عدالت کے دن یہ جو پہلی قیامت ہے، جو پہلی عدالت ہے، اس میں یہ دیکھیں کہ کیا ہوگا۔ یہ میں پڑھ رہا ہوں 7واں باب ہے متی کی انجیل کا، اس میں یوں لکھا ہے، جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ کیونکہ عدالت داخل ہونے سے پیشتر یہ عدالت ضروری ہے ریپچر کے لیے۔ ہمارے پاس خداوند یسوع مسیح کی بات ہے کہ تو پانی اور روح سے پیدا ہو، نئے سرے سے پیدا ہو تو خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے، لیکن اپنے کام بھی کرنے ہیں۔ خالی پانی کا بپتسمہ اور روح کا بپتسمہ ہی کافی نہیں ہے، آگے بھی چلنا ہے۔ تو آگے یہ دیکھیں کہ آگے کیا ہو رہا ہے۔ آگے کیا ہے کہ جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا، مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ اس دن پر تیرے مجھ سے کہیں گے اے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی، اور تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا، اور تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے؟ اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی، اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ۔ یہ عدالت ہے جو پہلی عدالت ہے، اور اسی عدالت میں پھر میں ایک اور حوالہ دیتا ہوں، اس کو آپ خود ہی پڑھ لیجئے گا کہ 25ویں باب کی 31ویں آیت سے آگے یہی عدالت جو ہو رہی ہے، یہ پہلی عدالت ہے، جس کے بعد جو 1000 سالہ بادشاہی میں نہیں جائیں گے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ 21ویں باب میں جو یہ دی گیا ہے، سارا نقشہ دیا گیا ہے، وہ اس 1000 سالہ بادشاہی کے بعد ہمیشہ کی زندگی کا وہ حوالہ ہے، جس میں یہ پورا 21واں باب اس میں لکھا ہوا کہ کیا کیا اس میں اس بادشاہی میں جو پورے ہو جائیں گے۔ یہ جوج مجوج جو ہے وہ جنگ کے لیے نکلیں گے، اور پھر حیوان جو شیطان ہے اس کو آگ کی جھیل میں ان کے ساتھ ڈال دیا جائے گا۔ بڑی عدالت ہوگی، بڑی عدالت میں جن کے نام کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں وہ تو ہمیشہ کی زندگی کے لیے خدا کے ساتھ ہمیشہ اس کے ساتھ ابدالآباد جیتے رہیں گے، اور جن کے نام کتاب حیات میں نہیں ملیں گے وہ ابدالآباد شیطان اور جھوٹے نبی اور اس حیوان کے ساتھ ابدالآباد عذاب میں رہیں گے۔ اے خدا کے پیارو، میں آپ سے یہی درخواست کرتا ہوں کہ ہم کسی دھوکے میں نہ رہیں، ہائپر گریس کے چکروں میں نہ رہیں، ہم ہائپر گریس کے چکروں میں بھی نہ رہیں، اور ہم باقی جو ہمارے جو یہ پراسپیرٹی گاسپل ہے اس میں نہ پڑے رہیں کہ جی ہم چلے جائیں گے۔ یہ یاد رکھیں کہ عدالت ٹاف ہے، اور اس عدالت میں سے ہو کر گزرنا ہمیشہ کی زندگی کے لیے۔ نہ ہائپر گریس والے جائیں گے، نہ ہائپر گریس کی تعلیم دینے والے جائیں گے، نہ ہی پراسپیرٹی گاسپل والے جائیں گے، اور نہ ہی پراسپیرٹی گاسپل کی جو تعلیم دے رہے ہیں وہ اس بادشاہی میں یا ابدالآباد زندگی میں جائیں گے۔ خداوند یسوع مسیح ناصری انہیں کہہ دے گا کہ اے بدکارو، میں نہیں جانتا کہ تم کون ہو،
मुझसे हमेशा के लिए दूर हो। ये फैसला मुझे और आपको करना है कि हमने हमेशा की जिंदगी की तरफ जाना है या अब्दुल्लाबाद आजाद। आइए हम खुदावन का शुक्र अदा करें कि वो हमें ये सब कुछ पहले से आगाह करता है। रास्ते चुनना हमारा अपना काम है, ये हमारे इख्तियार में। जो उसने हमें दिया है वो हमें करना है, जो उसका काम है वो वही करेगा। खुदावन यीशु मसीह हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। खुदावंद के कलाम के लिए और खुदावंद के बंदे के लिए खुदावंद के खादम ने बड़ी खूबसूरती के साथ हमें ये बताया है, समझाया है। पाक कलाम के हवालों से बड़ी तफसील के साथ उन्होंने हमें बताया है कि खुदावंद की 1000 साल बादशाही में ये क्या क्या होगा और क्या क्या हम फेस करेंगे। तो खुदावंद का बड़ा हम शुक्र अदा करते हैं कि हमें ये सब कुछ ये खुदावंद के फजल से है कि हमें सीखने का ये मौका मिला। शुक्रगुजारियाँ करेंगे, 2 दुआएं करेंगे, शार्ट दुआएं करेंगे। शुक्रगुजारी की दुआएं एक बाजी गजाला के साथ मिलकर करेंगे और एक दुआ हम रहमा के साथ मिलकर करेंगे। ये कि खुदावंद ने ये सारा हमें नॉलेज दिया। खुदावंद के बंदा के लिए शुक्र अदा, उसकी फैमिली के लिए शुक्र अदा करेंगे। तो मेरी बाजी गजाला से पहले दरख्वास्त है कि वो आप भी अपने आंखों को बंद करें और शुक्रगुजारी में शामिल हों। इसी यीशु के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आए हम खुदा के हुजूर में झुके और दुआ करें। खुदावंद जिंदा खुदावंद की जो जिंदा और पाक खुदावंद है। खुदावंद यीशु तेरे हुजूर में झुकते हैं, तेरे कदमों में आते हैं। खुदावंद यीशु से खुदावंद तू हर पल हर वक्त हमारे साथ रहता है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद तू हमारी फिक्र करता है। खुदावंद यीशु से खुदावंद तेरे बंदा के वसीला से जो आज कलाम सुना है, खुदावंद यीशु इस पर अमल करें और खुदावंद अपने आप को खुदा की बादशाही के लिए तैयार करें, ताकि जब तू आए तो खुदावंद यीशु से खुदावंद हम उन लोगों में हों जो हवा में उड़कर खुदावंद तेरा इस्तकबाल करेंगे और हमेशा की जिंदगी पाएं। खुदावंद यीशु से खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सब बरकत पाएं, तसल्ली पाएं और खुदावंद तेरे पाक नाम को चला पाएं। जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है खुदावंद यीशु, इन सब के लिए बरकत चाहते हैं। इनके लिए खुदावंद यीशु खुदा जो कोई प्रॉब्लम है, कोई बीमारी है, सब कुछ यीशु के नाम से जाती है, क्योंकि खुदावंद यीशु का नाम सब नामों से आला अफजल है। खुदावंद के नाम से जो कुछ हम मांगते हैं खुदावंद हमें मिलता है। खुदावंद यीशु तेरे हर एक बात के लिए शुक्र अदा करते हैं। हम इसी तरह खुदावंद तेरे साथ जुड़े रहें और खुदावंद तुझसे बरकत हासिल करते हैं। खुदावंद आज का कलाम 100 गुना फल रहा है और खुदावंद जिन्होंने ज्वाइन किया है हाजिर जमायत के साथ होना, एक एक को छूना और बड़ी बरकत देना। इबादत के शुरू से लेके आखिर तक तो हमारा हाथ ऊपर रहने वाला है। तेरा शुक्र अदा करते हैं। मसीह यीशु के बाबरकत नाम में मांगते हैं। आमीन। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो कि तू हमारा खुदा, हमारा बादशाह, हमारी असली अब्दी चट्टान, हमारी जान का लंगर, हम पर रहम करने वाला, हमें कुव्वत देने वाला, हमारा जोर, हमारा किला, हमारा ऊंचा बुर्ज तू ही है। खुदा तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरा शुक्र करते हैं खुदा जिंदा कलाम के लिए जो आज तेरे बंदा की मार्फत हमने सुना। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो खुदा के तूने हमें पहले से ही आगाह कर दिया है कि क्या होने वाला है और किस किस तरीके से हम पहचान सकेंगे तू आने वाला है। तेरा शुक्र करते हैं जिंदा कलाम के लिए, इस आगाही के लिए खुदा जो तेरे बंदा ने बड़ी खूबसूरती से खुदा हमें बयान की, ताकि हम अपने आप को तैयार करें, ताकि तेरे इस्तकबाल के लिए हम तैयार हों। हम उन 5 कुंवारियों की तरफ पीछे ना रह जाएं जिनके मशलों में तेल नहीं था, बल्कि हम
उन होशमंद कमवारियों की तरह अपने मशले तैयार करें, अभी से तेरे पाक रूह को अपनी जिंदगियों में लें और मसा से भरें और खुदावंद तेरे इस्तकबाल के लिए तैयार हैं। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ हो, एक एक जान के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खसूसी तौर पर जो लोग खुदावंद ऑनलाइन सुन रहे हैं, उनमें से हर एक पे तेरा फजल वाला हाथ और तेरी बरकत मांगते हैं, ताकि हर एक अपने आप को तेरे सरेंडर करे और खुदावंद तैयार करे अपने आप को, ताकि तेरी कलीसिया के साथ उठाया जाए। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तू जलाली है, तू फाते है, तू रहीम और करीम है, कहर करने में धीम और शफकत में गानी खुदा है। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, यहोवा शालूम, यहोवा अदोनाई, यहोवा एलोहीम है। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तू यहोवा राफा है, तू यहोवा तसक्कन है। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद एक एक रूह बदन जान को तेरे हाथ में देते हैं, ताकि आज का कलाम जो बोया गया है वो 100 गुना फल लाने वाला और हमारी जिंदगियां तेरे लिए तैयार, हमारा उठना बैठना चलना फिरना बातचीत करना तेरे नाम को जलाल देने का वसीला बने। हमारी जिंदगियों में तू खुदावंद चलता फिरता नजर आए। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ, बरकत, रहम कर और खुदावंद हमें और ज्यादा अपने कलाम में जड़ पकड़ने दे, ताकि मजबूत होते जाएं, जड़ पकड़ें और खुदावंद तेरे कलाम में हम और ज्यादा गहरे होते जाएं। बरकत, रहम कर। यीशु नासरी के नाम से ये सब कुछ मांगते हैं और पा लेते हैं। आमीन। आकर इसके पहले दिन जी वो बीमार लोगों के लिए बनाया है सेशन। हाँ जी, वो आकर थोड़ा पीछे बैठा थोड़ा और पीछे, थोड़ा और पीछे। अब हम बीमार लोगों के लिए खुदा के खादम के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे। ओ यस, हालेलुया, हालेलुया। सारे खादम यहाँ मौजूद हैं, तो हम मिलकर बीमार लोगों के लिए दुआ करेंगे, स्पेशली खुदा के खादम के साथ में। हालेलुया, हालेलुया। रंबरा संदरा मारा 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 ए बारा जी हिलेरी मेरी बिना बारा होकर सिंगो ला राजी को बाबा ला ए बारा जी मो मारा सी बारा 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 ए दा बारा होला हला हिला ला ला ओ हाय बी ओमा हिमा कुला बारा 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 दी इलेरी मेरी बाबा रा सिंगो रा मारा मारा मारा। हालेलुया। तेरा अबर हमारे हमें शुरू से ही खुदावंद तेरे पाक रूह ने हमें आगे पीछे से दाएं बाएं से ऊपर नीचे से घेर रखा है। हालेलुया, हालेलुया। तूने हम पर अपना ताजा मसा उंडेल दिया है। हालेलुया, रबरा बराबर। इसी मसा में हम उन बीमार लोगों के लिए दुआ करते हैं। हालेलुया, रबरा बराबर बराबर। दो लोग इस वक्त दिल के आर्जे में मुब्तला है, यीशु के नाम से शिफा पा, यीशु के नाम से शिफा पा, यीशु के नाम से शिफा पा। हालेलुया। जिन लोगों के वाल बंद हैं, जिन लोगों के वाल बंद हैं, हालेलुया, यीशु के नाम में वाल खुल जाओ, यीशु के नाम में वाल खुल जाओ। अमान के साथ हम रिसीव करते हैं, ईमान के साथ हम रिसीव करते हैं, रिसीव करते हैं। हालेलुया, हमारा जंदर और हीला ला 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 हालेलुया। गो ओले रबर हजीर इन हो की काकर बरा बरा बरा। हालेलुया। ताकि तेरे नाम की एक बड़ी गवाहियां है। हालेलुया। सर से लेके पांव के तेरे जो जो भी बीमारी है, शुगर की बीमारी दूर हो, मोरो की बीमारी दूर हो, यीशु के नाम, यीशु के नाम में। हालेलुया। हुक्म देते हैं, हालेलुया। शुगर यीशु के नाम से इन मंदिरों को छोड़, राइट नो, राइट नो।
right now, अभी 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 रबा को रबा हालेलुया रकिसी करबला हालेलुया जमील जमील तो जो ऑनलाइन हमें देख रहा है हालेलुया यीशु के नाम में शिफा पा जा यीशु के नाम में शिफा जा हालेलुया तू खुदा इस वक्त सोचता है कि तू मेरा नाम कभी नहीं पुकारा जाता मेरा नाम खुदावंद इस वक्त कह रहा है हालेलुया रबा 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 यीशु के नाम में शिफा पा जा यीशु के नाम में शिफा पा आपा पापा ला जिको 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 हिंगो को करा मरा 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 हिंगो मरा जिको रा बरा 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 इला रा बरा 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 ई का बा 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 बरा जिको रा जिंदो रो दो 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 ती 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 ता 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 ना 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 तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तू अजीम खुदावंद है तू अपनी मुट्ठी को खोलता है और जानदारों को सैर करता है हालेलुया तूने आज हमें इस कलीसिया को और ऑनलाइन कलीसिया को आज खुदावंद तूने बरकत दी है हालेलुया हम मिलकर तेरा शुक्रिया अदा करते हैं हालेलुया हिंगरा सा करा तूने हमें शफा दे दी है हालेलुया अमान के साथ रसीव करते हैं हालेलुया हिंगो रमा आगा गोगा मामा हिंगरा मंदरा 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 हिंगो गो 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 ऑनलाइन हमें दरखास्तें जो आई हुई हैं घरों के लिए खुदावंद तू अपना हाथ बढ़ा और उनके मान के मुताबिक जिन जिन लोगों ने दरखास्त की है कि हमारे घर बन जाए हमारे घर जो अनकम्प्लीट है हालेलुया हालेलुया सरगोदा से जो दरखास्त है हालेलुया को का पापा पापा ही मामा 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 रा दा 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 ना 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 हिंगा गा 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 रबी बा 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 हिंगा गा बा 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 प्रवेश तेरा घर यीशु के नाम से कंप्लीट हो गया हालेलुया जो रास्ते में रुक गया है हालेलुया हालेलुया अमान से जो तू देख रहा है हाले अमान से प्रवेश तू जो देख रहा है हालेलुया यीशु के नाम में तेरी जो मुखालफत कर रहे हैं यीशु के नाम में हालेलुया एक एक करके तेरे आगे से भाग जाएंगे एक एक करके तेरे आगे से भाग जाएंगे हालेलुया अमान के साथ रसीव कर हालेलुया करा बरा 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 हिम कोला बाद ही बिली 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 हिमरा संदरा मरा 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 ए बरा जरा बरा बरा हालेलुया प्रवेश खुदावंद इस वक्त फरमा रहा है हालेलुया करा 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 तेरी उस वर्कशॉप में बरकत आएगी तेरे लिए तरक्की आएगी हालेलुया जिस वर्कशॉप में तू काम करता है हालेलुया हेल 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 ओ का मामा मामा रजी गा जा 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 हालेलुया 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 जो बच्चा आर्मी में है पेशावर से है हालेलुया ओ हालेलुया ना करा बराबर ये को उसकी टांग में मसला है यीशु के नाम में उसकी टांग का दर्द चल रहा है यीशु के नाम में हालेलुया हालेलुया देख खुदावंद वो सरहदों पे तेरी खिदमत करते हैं हालेलुया तू उनके साथ हो ना हालेलुया हालेलुया आसमान उनके लिए खोल दे बरा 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 तेरा बा होकर बरा ई बला लो बरा सिको बरा दिन जीदो दा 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 जीदो दा वो देती रो रो बरा सी गो जी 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 तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद सारी बातों में सारा जलाल तेरे नाम को देते हैं सारा जलाल सारी बुजुर्गी तेरे नाम को देते हैं हालेलुया रबा बाबा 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 हालेलुया हालेलुया कुवैर को बरकत दे हालेलुया तू अपने और ज्यादा जलाल को इस्तेमाल कर आने वाले दिनों में खुदावंद हालेलुया हालेलुया एक बड़ी कुवैर बन जाए हालेलुया एक हमारा जिक्र हमारा जब हमने बड़ी उस जगह पे शिफ्ट होना है तो खुदावंद तेरे यीशु जी पाक हालेलुया तेरा मसा हालेलुया अभी से खुदावंद इन बच्चों को आगे पीछे से दाएं बाएं से घेरे रख तू स्कूल में कॉलेजेस में खुदावंद इनकी बड़ी मदद करना खुदावंद इनकी स्टडीज में खुदावंद तू जिन बच्चों के पेपर हो रहे हैं इस वक्त खुदावंद तेरे यीशु जी पाक हालेलुया रबा बाबा लारा बरा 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 यीशु के नाम में उनके पेपर जो हो रहे हैं खुदावंद हालेलुया 100% रिजल्ट आए उनका 100% रिजल्ट जिनका रिजल्ट आने वाला बच्चों का हालेलुया रबा बाबा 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 उनकी तवक्को से बढ़कर खुदावंद उनकी जिंदगी में काम करना हालेलुया ले ले बेरी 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 तेरा शुक्र करते हैं हालेलुया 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 रबा बाबा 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 है के रे बाबा बाबा शी पापा ना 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 दा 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 तेरा शुक्र करते हैं हालेलुया भाई विनोद के लिए बरकत की बात दुआ करते हैं हालेलुया जो इस क्वायर को बच्चों को लीड करता है हालेलुया तू इसको बड़ी बरकत
बड़ी आसमान इसके लिए खुल, आसमान इसके लिए खुल गया। हालेलुया रबा बाबा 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 बाबा, जो हमारे साथ मुख्तलिफ शहरों से हमारे साथ मिलकर खिदमत कर रहे हैं। हालेलुया रबा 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 लेना बलोगा रबा रजीमो बाबा रबा रे योला रजीमो रबा रबा है बरा बरा बरा। गिलगित से जो पास्टर यकूब हैं उनके लिए बरकत की दुआ करते हैं, उनकी कलीसिया के लिए बरकत की दुआ करते हैं। हालेलुया। आज का दिन वो मसाइल से गुजर रहे हैं। हालेलुया हालेलुया। यीशु के नाम में हालेलुया उनके मसाइल हल हो गए यीशु के नाम में। खारियां से जो पास रहे हैं। हालेलुया बाबा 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 एरा धुंधर हमारा सुगर बरा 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 बरा। हालेलुया। उनकी खिदमत को और ज्यादा तू फलदार का, और ज्यादा फलदार का। हालेलुया। और जितने भी इस वक्त हमें ऑनलाइन कलीसिया वॉच कर रहे हैं। हालेलुया। एक एक को छू, एक एक को छू। हालेलुया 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 हालेलुया। मेरा हाथ नहीं खुदा, ये तेरा हाथ बन, जो भी इस स्क्रीन की तरफ देख के शिफा पा ले, अमान के साथ शिफा पा ले। हालेलुया। ही लबरा बरा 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 हे ला ला ला, ताकि आने वाले दिनों में और ज्यादा गवाहियां आए, और ज्यादा गवाहियां आए। हालेलुया। और खुदा उनके नाम को जलाल मिले। हालेलुया। ये सब कुछ हालेलुया रबा रबा आ रही है गवाहियां। हालेलुया। यीशु के नाम के वसीला से उसको जलाल को ऊंचा करने के लिए गवाहियां आ रही हैं हमारे पास। हालेलुया हालेलुया रबा बाबा बाबा रशी को रबा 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 ये जाला राजा करा सतरा सतरा। कराची में यासर जो है खुदा उसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। उस के घर में जो प्रॉब्लम थी तूने खुदावन ये सब कुछ बहाल किया, उस खानदान को बहाल किया यीशु के नाम में। हालेलुया। बरा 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 बरा। कराची में जो मुन्नी है हालेलुया, उसके खानदान को भी तू खुदा तू उसमें प्रॉब्लम जो है यीशु के नाम से ठीक है। उनकी बच्चों की परवरिश यीशु के नाम से हालेलुया बरा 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 बरा। तू परवरिश करने वाला खुदा, अच्छे तरीके से परवरिश, उनकी स्टडी में उनकी बड़ी मदद कर। हालेलुया। हे ला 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 ला। इस वक्त खास हम दुआ करते हैं भाई साबर के लिए, बाजी गजाला के लिए। हालेलुया रबरा। सब खादम इनकी तरफ हाथ बढ़ाएं। हालेलुया। हाथ बढ़ाएं इनकी तरफ। हालेलुया। हे बरा सिंगो मारा भी बोला रबरा बरा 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 दा बारा रे बे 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 रे दे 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 दे। हालेलुया। तू खुदावंद अपने बंदा को और ज्यादा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। हालेलुया। बाजी को, भाई को खुदावन और ज्यादा खुदावन ये खानदान और ज्यादा तरक्की करे, और ज्यादा तुझमें बढ़ जाए। हालेलुया। और ज्यादा स्टडी खुदावन तेरे लोगों तक पहुंचा सके। हालेलुया हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं खुदावन। इस वक्त इसी मसा में मैं अपने लिए, अपने भी बच्चों के लिए भी दुआ करता हूँ। हालेलुया रबा बाबा रा बरा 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 हे ला ला बरा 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 मारा सी कोला रा बरा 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 इली री बिरी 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 बिरी। तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया। तेरा शुक्र। ओ यस लॉर्ड यस। तूने हमारी दुआओं को सुना है। अमान के साथ हम सब कुछ रिसीव करते हैं, रिसीव करते हैं, हम रिसीव करते हैं। हालेलुया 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 हालेलुया। यीशु के नाम से, यीशु के नाम से जो कुछ हमने मांगा है आ गया। आमीन आमीन। खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शरीक हूँ। जो आसमान पर है तेरा नाम, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारे रोज की रोटी आज और जिस कर्जदार को माफ करते हैं तुम्हारे कर्ज कुदरत खुदा उनके खादम के साथ आज के बरकाते कलमात। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, पाक रूह की रफाकत और शाकत खुदा के खादम के साथ, जितने यहाँ खादम मौजूद हैं उनके साथ, गाने बजाने वालों के साथ, इस कलीसिया के साथ, देखने वालों के साथ और कुल मुकस्सर और ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा तक। जो इबादत दरखास्त है, आप एक दूसरे को मिलकर अपने घरों को सलामती के साथ। आमीन। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें सारा वक्त संभाले रखा, बढ़ जाता था। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें सारा वक्त संभाले रखा। ये उसका फजल है। तो मेरे अजीजों, इन सारी बातों में हम सारा जलाल यीशु के नाम को, और जो लोग हमारे साथ मिलकर खिदमत करना चाहते हैं
آن لائن ہمارے نمبرز کھلے ہوئے ہیں، ای میل موجود ہے، ہمارا واٹس ایپ موجود ہے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو لوگ ہمیں درخواستیں بیمار لوگ ہمیں درخواستیں بھیجنا چاہتے ہیں وہ بھی یہی طریقہ استعمال کر سکتے ہیں کہ واٹس ایپ کے ذریعے سے اور ای میل کے ذریعے سے، اور دوسرے فون لائن جو کھلی ہیں 24 آور کھلی ہے میرے، اس کے لیے ہم خدا کا شکر ہے۔ Very simple. آمین۔ آمین۔